अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? थैंक यू। आप वीडियो के ऊपर कमेंट्स करते हैं और उसको शेयर करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं। आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मियां नवाज शरीफ साहब की बेल के हवाले से। और इसके ऊपर पहले भी मैंने वीडियो जारी की थी जो मेरी बड़ी वो सही साबित हुई थी। दोस्तों, आज जो नवाज शरीफ की बेल लगी हुई है ना, वो सही बेल इसको आप कह सकते हैं। पहले नवाज शरीफ साहब की इस अल अजीज़िया केस में दो मरतबा बेल डिसमिस हो चुकी है, एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और एक सुप्रीम कोर्ट से। लेकिन वो बेल थी मेडिकल ग्राउंड पे, बीमारी की बुनियाद पर। और वो मैंने पहले ही कह दिया था कि ये बेल नवाज शरीफ साहब की नहीं होगी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान में जहाँ भी जिस भी मर्ज़ी अस्पताल में जाना चाहे मेडिकल की बुनियाद पे वो जा सकते हैं। और तब तो वो थे भी अस्पताल में, जना अस्पताल में एडमिट थे, आपको भी याद होगा। तो तब मैंने कह दिया था कि मेडिकल ग्राउंड के ऊपर सिर्फ उसकी बेल होती है जिसका जेल में इलाज मुमकिन ना हो और उसको फिर बाहर अस्पताल में लाते हैं। तो नवाज शरीफ के लिए तो पहले ही ऑप्शन मौजूद थी कि उन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ पाकिस्तान के जिस मर्ज़ी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवाएं और वो जो है ना बाहर जा सकते हैं, इसलिए बेल की ज़रूरत नहीं है। तो फिर हुकूमत ने ये रिपोर्ट दी थी अदालत को, तो अदालत ने फिर कहा जी कि हाँ, नवाज शरीफ की मेडिकल के ग्राउंड पे ज़मानत हम नहीं सुनते, क्योंकि वो पहले ही इलाज करवा रहे हैं। उन्होंने पैरे में भी लिखा कि पहले भी वो अस्पताल में एडमिट हैं, जेल से बाहर हैं, यानी कि। अब दोस्तों, ये पहली बेल जो है ना, ये इस्लामाबाद में, और मैंने तब भी उन वकला से भी रिक्वेस्ट की थी बतौर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील के कि आप इसको मेरिट पे अप्लाई करें। जैसे कि मेरिट पे पहली जो बशीर जज वाली थी जिसमें नवाज शरीफ को 10 साल की सज़ा हुई थी, और वो बेल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ले ली थी मेरिट पे, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस से हम कहते हैं। वो ज़मानत हो गई थी, मेरिट पे हो गई थी। अब जबकि ये जो ज़मानत है ना मेरिट पे दी गई है, तो इसको मैं आपको तज़किया करता हूँ और आखिर में एक बताता भी हूँ, वो अरशद वीडियो स्कैंडल वाले हवाले से भी आपसे बात करूँगा। अब ये नवाज शरीफ साहब की मेडिकल की बुनियाद पे जो दरख्वास्तें खारिज हुई हैं, अब ये मेरिट पे हुई है, तो 10 साल वाली में अगर बेल हो सकती है, तो आप कॉमन मैन के तौर पे सोचें कि क्या 7 साल वाली सज़ा में बेल नहीं हो सकती? यस, हो सकती है बेल। इसलिए पहले ये बेल दी नहीं गई, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि भाई अगर दोबारा आपने बेल देनी है तो मेरिट की बुनियाद पे आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दें, जिसके लिए ये बेल दी गई है। अब दोस्तों, इसमें एक नया मोड़ आया है अरशद वीडियो स्कैंडल वाला, ठीक है। अब इसके ऊपर ये है कि अरशद वीडियो स्कैंडल में वीडियो का तो अभी तज्ज़िया नहीं हुआ, वीडियो का अभी जो है ना वो उसका फोरेंसिक लेबॉर्ट्री में टेस्ट नहीं हुआ कि वेदर इट इज़ करेक्ट और नॉट, वेदर इट इज़ ट्रू और नॉट, कि सही है, दुरुस्त है कि नहीं है। तो अलबत्ता जो अरशद मलिक का बयान अल्फी है वो फ़ाइल का हिस्सा बन गया है, वो इसी अपील का हिस्सा बना दिया गया है, उसका एफिडेविट। अब दोस्तों, अगर हुकूमत डीप नहीं जाती, डीपर अप्रिसिएशन पे, वैसे टेंटेटिव ही होता है डीपर अप्रिसिएशन, मैं आम लोगों के लिए कह रहा हूँ कि जो गहराई वाली बातें होती हैं ना, वो अपील में होती हैं, ज़मानत के वक्त नहीं होती। ज़मानत के वक्त अदालत कहती है कि बज़ाहिर ये ज़मानत का केस बनता है, इसलिए हम ज़मानत लेते हैं, और ये जो पॉइंट आप बयान कर रहे हैं, शहादत का, गवाही का, फलाना, ये हम उस वक़्त समाअत करेंगे या देखेंगे, गौर करेंगे जब मेन अपील लगेगी, ठीक है दोस्तों। तो अब अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अरशद मलिक के बयान अल्फी को हवाला दिया, तो कल ये बेल हो सकती है, कल ये बेल हो सकती है। लेकिन अगर इसमें और अब नादानी की गई दोबारा कि नवाज शरीफ के वकीलों की तरफ से ये कहा गया कि वीडियो की बुनियाद पे हमें बेल दी जाए, वीडियो की बुनियाद पे, तो फिर अदालत में, चूँकि अभी वीडियो का मसला नहीं है, तो फिर अदालत जो है ना इसमें वीडियो को तलब करने की दरख्वास्त के ऊपर नोटिस करेगी, और वीडियो को तलब किया जाएगा, वीडियो के किरदारों को तलब किया जाएगा,
اس کے اوپر بحث کر کے تو پھر جو ہے نا یہ کیا جائے گا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کے وکیلوں کو ویڈیو کے حوالے سے ڈیٹیل میں اس کی فرنزک کے حوالے سے رپورٹ نہیں دینی چاہیے، ورنہ اس کے اوپر اور کئی ہفتے لگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ہے کہ اگر عدالت یہ سمجھتی ہے کہ ہم نے ویڈیو کو بھی اس کا حصہ بنانا ہے، تو عدالت یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ جی ہم بیل اس کی نہیں سنتے، کیونکہ ویڈیو جو ہے وہ آ گئی ہے اور اس میں ارشد ملک نے کہا تھا کہ یہ میرا جو فیصلہ ہے یہ دباؤ کے تحت کیا گیا ہے، یہ مجھے بلیک میل کر کے کیا گیا ہے۔ تو پھر عدالت جو ہے نا یہ دیکھے گی، اور سپریم کورٹ نے بھی یہی آبزرو کیا ہے، ٹھیک ہے جی، سپریم کورٹ نے بھی آبزرو کیا ہے، ارشد ملک کو فارغ بھی کیا ہے احتساب عدالت سے، وہ فارغ بھی ہو گئے ہیں۔ تو تب ہی جب وہ فارغ ہوئے تھے، کیس مشکوک ہو گیا تھا، ارشد ملک مشکوک ہو گئے تھے، تو سپریم کورٹ اس وقت آرڈر کرتی کہ بھی اس کا جو ہے نا وہ ری ٹرائل کیا جائے اور نواز شریف کو رہا کر دیا جائے۔ اب جو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ دو موقف لے سکتی ہے، ایک یہ کہ ہم ڈیپ نہیں جاتے اور بیل گرانٹڈ، اور دوسرا وہ کہے کہ جی چونکہ ارشد ملک کہہ چکے ہیں کہ میں نے دباؤ میں یہ فیصلہ کیا ہے تو سارا فیصلہ ہی غلط ہے، پھر اس کی جو ہے اور اس کو عدالت جو ہے وہ پورے فیصلے کو غلط قرار دے کے ری ٹرائل کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ یہ ایک ہے، ری ٹرائل کے لیے بھی بھیج سکتے ہیں، اور یہاں پہ ختم بھی کر سکتے ہیں کہ جج صاحب نے خود اپنے بیان حلفی میں تسلیم کر لیا ہے کہ میں نے دباؤ کے تحت یہ سارے فیصلے دیے تھے، تو عدالت بے شک ری ٹرائل بھی نہ کرے۔ اگر ری ٹرائل بھی کرے گی پھر بھی نواز شریف صاحب باہر آتے ہیں، لیکن پھر ان کو لیے ٹرائل فیس کرنے کا مرحلہ وہ جاری رہے گا۔ لیکن عدالت یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ جی ری ٹرائل کی بھی ضرورت نہیں، بوگس ٹرائل ہوا ہے، دباؤ کے تحت ٹرائل ہوا ہے، اور نواز شریف کو جو ہے نا ہم بری کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی عدالت کہہ سکتی ہے۔ لیکن اس کے لیے پھر ایک ڈیٹ اور دینی پڑے گی کہ مین اپیل کے اوپر بحث کریں۔ نواز شریف کے وکیلوں کو جج صاحبان یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ مین اپیل کے اوپر بحث کریں، اور مین اپیل میں یہ فیصلہ ہو سکتا ہے ری ٹرائل کا یا نواز شریف کی اکویٹل کا۔ لیکن اگر بیل کے اوپر رہتے ہیں اور بیان حلفی کے اوپر رہتے ہیں تو کل دوستو 90% سے زیادہ چانسز ہیں نواز شریف کی ضمانت ہونے کے، اگر نواز شریف کے وکیلوں نے پہلے کی طرح کوئی غلطی نہ کی۔ پہلے بھی سب ان کو کہتے رہے کہ آپ میرٹ پہ جو ہے نا میرٹ پہ ضمانت دیں، آپ میڈیکل گراؤنڈ پہ نہ دیں۔ جب دوستو میڈیکل گراؤنڈ پہ دی جاتی ہے نا ضمانت، تو پھر میرٹ ڈسکس ہی نہیں ہوتے۔ عدالت کہتی ہے اچھا بیماری کا ہے تو یہ منظور ہے یا خارج ہے یا فلانا، میرٹ نہیں ڈسکس ہوگے۔ اب کل میرٹ ڈسکس ہوں گے۔ نواز شریف صاحب کے وکیلوں کو چاہیے کہ وہ میرٹ پہ زور دیں اور کہیں کہ یہ العزیزیہ میں ہی ایک ریفرنس تھا فلیگ شپ والا، اس میں نواز شریف بری ہو چکے ہیں، تو اس میں بھی عدالت جو ہے نا نواز شریف کو عدالت بیل پہ رہا کر سکتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اگر آپ کو میرا یہ انالیسز اور یہ قانونی تجزیہ اچھا لگا ہو تو اس کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔